बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज सोशल मीडिया और गिलगित बल्तिस्तान के बाद डेली के अखबारात के अंदर ये खबरें लगवाई गई हैं कि अस्टोर में जो रोड है, शगरथंग अस्टोर रोड जो है, इसको हफीजुर रहमान ने प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब से मिलकर उसका टेंडर कैंसिल कराया। मैं समझता हूँ ये बड़ा मनगढ़ंत और बड़ा अफसोसनाक किस्म की बात है। मैं ये अर्ज करना ज़रूरी समझता हूँ कि चूँकि जीबी के अंदर ये मामला उसको बहुत ज़्यादा हाइप दी गई, इसलिए मैं इस मौजू पे बात करना चाह रहा हूँ। देखिए, मैंने कुछ दिन पहले ही एक निजी वीडियो चैनल के अंदर और यूट्यूब चैनल के अंदर अपनी गुफ्तगू की थी कि मुझे खदशा है कि गिलगित बल्तिस्तान में जो सेक्रेटरीज हैं उनको प्रिंसिपल अकाउंटिंग ऑफिसर का इख्तियार मौजूदा फेडरल गवर्नमेंट ने उनको तफवीज़ किया है, इसलिए उनके ऊपर आजमाइश है कि वो मेरिट पे चले। और अब हमें ये जो मैंने खदशात का इजहार किया था उसके ऊपर जो है आप देख रहे हैं कि अमल दरामद शुरू। अफसोस होता है कि इनके चोर वजीर जो है, जो खास तौर पर जो गंदुम का चोर वजीर है, वो ये इल्ज़ाम लगाता है और फिर सीएम इन सबको जो है वो गुलजार टू उनको बैक करता है। हकायक ये हैं, गिलगित बल्तिस्तान के अंदर पीएसडीपी के जो मंसूबे हैं, जब से ये हुकूमत आई है इनको ख़राब करने में तुली हुई है और इल्ज़ाम फेडरल गवर्नमेंट को देती है। हकाइक आपके सामने मैं लाना चाहता हूँ, वो ये है शगरथंग रोड का भी एक पीडी था जो इनकी बुज़दार सरकार जो वफाक में थी, उन्होंने खुद उसको जो है वो मेरिट पे समझते हुए लगाया था। हमीद साहब पीडी लगाया था। उसके अलावा अस्टोर वैली रोड जो है उसमें इन्होंने अपना एक मनपसंद बंदा जो इनके हल्के का है, एक सीएम साहब जो है, उसको पीडी लगवाया। उस पर भी बहुत से सवाल आते हैं, लेकिन ठीक है। अब जब शगरथंग रोड का इन्होंने पीडी से फरमाइश की मौजूदा हुकूमत के काल पुरजू ने कि इस प्रोजेक्ट को टेलर मेड करें और हमारे किसी बंदे के लिए आप फिक्स करें, तो पीडी साहब ने शायद, मेरी मालूमात के मुताबिक, उन्होंने कहा कि मैं लेटेंट स्पिरिट जो है वो आरएफपी के मुताबिक चलूंगा, जो इसका जो है जो कानूनी तकाज़े वो पूरे करूंगा और मेरिट पे जिसको मिलता है। तो उस पे उस पीडी साहब को क्या सेट नहीं किया? हमीद साहब को क्या उसको ओहदे से नहीं हटाया आपने? और चीफ सेक्रेटरी के थ्रू, चीफ मिनिस्टर के हिदायत पे उस पीडी को, जिसको फेडरल गवर्नमेंट ने, इनकी अपनी फेडरल गवर्नमेंट ने अपॉइंट किया था, उसको हटा दिया गया। और उसके बाद वो पीडी साहब कोर्ट चले जाते हैं। ऑनरेबल चीफ कोर्ट ने उनके हक में फैसला दे दिया और उनको बहाल कर दिया। और उसके बाद ये टेंडर खुलना था, उसके डॉक्यूमेंट्स ओपन होने थे, जो भी प्रोसीजर है उसका वो शुरू हुआ, तो उसको फिर कहा गया कि आप इस टेंडर को कैंसिल कर दें। उन्होंने मानने से इनकार किया मेरी मालूमात के मुताबिक। और उसके बाद सेक्रेटरी साहब जो है उसको कहते हैं कि आप इस टेंडर को, जो नए सेक्रेटरी साहब आए हैं वर्क्स में, उन्होंने उनको फरमाइश की। उन्होंने बात, मैं समझता हूँ जायज तौर पे पीडी का इख्तियार होता है, पीडी ने ही जो है वो प्रोजेक्ट को टेंडर करना है, एग्जीक्यूट करना है। तो उस पे उसको पीडी को जो है वो बाईपास करते हुए सेक्रेटरी साहब ने बराह रास्त ये टेंडर जो है वो कैंसिल कर दिया। और वो किसकी हिदायत पे? मैं समझता हूँ कि मेरी मालूमात के मुताबिक ये बुज़दार 2 की हिदायत पे ही ये प्रोजेक्ट कैंसिल किया गया, इसलिए कि उन्होंने एक मनपसंद एक कंपनी लेके आए हैं लाहौर से, मेरी मालूमात के मुताबिक उनको ये प्रोजेक्ट देना चाहते हैं। और उसका जब स्कोर पूरा नहीं हुआ तो उसको मेरिट पे वो उतरता नहीं था, उसको प्रोजेक्ट दिलाने के लिए सेक्रेटरी साहब पे दबाव डाला गया। ये जो हर 3-3 महीनों में जो सेक्रेटरियां बदलते हैं ना, देखें ये किस लिए बदलते हैं? इनका जो है वो नाजायज डिमांड होती है, वो पूरी नहीं होती है, फिर सेक्रेटरी को बदल दिया जाता है। अब इस सेक्रेटरी साहब को कहा गया कि आप जो है वो इस प्रोजेक्ट को कैंसिल कर दें। कानून के मुताबिक, ज़ाब्ते के मुताबिक, पेपरा रूल के मुताबिक, मरवजा रूल के मुताबिक टेंडर को मंसूख करने का इख्तियार सिर्फ और सिर्फ पीडी के पास है। टेंडर अप्रूव करना, टेंडर मंसूख करना, ये सेक्रेटरी के पास जीआरसी बनती है। टेक्निकली जब कोई इतराज समझता है कि इसमें कोई गड़बड़ हुई है तो वो एक कमेटी बनती है, उस कमेटी ने जो है इसको जो है वो लोगों के इतराजात देखने होते हैं, जो भी एग्रीड है। अब आपने जो सेक्रेटरी साहब ने पीडी के इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए टेंडर को कैंसिल कर दिया, इल्जाम दे दिया जी, अपने लोंडे लपाड़ों को कहा गया जी, नून लीग ने, जो हफीजुर रहमान ने जाके, ओ यार शहबाज शरीफ साहब के पास इतना टाइम नहीं है, हमारे पास इतना टाइम है। हम आज तक प्रोजेक्ट बनाने वालों में शामिल है। हमने इस हुकूमत के दौरान भी किसी प्रोजेक्ट में रुकावट हम नहीं बने हैं। हाँ, वेर मेरिट की वायलेशन जहां हुई हमने वहां आवाज उठाई है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी पार्टी मामार है गिलगित बल्तिस्तान की, हमने वहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर का जाल बिछाया है, बहुत ज्यादा डेवलपमेंट की है। हम किसी प्रोजेक्ट की ताखीर का सबब नहीं बन सकते। मैंने पिछले वीडियो में एक चैनल के थ्रू मैंने ये बात की थी
کہ مجھے خدشہ ہے کہ چونکہ جی بی کا ٹوٹل جو بجٹ ہے وہ 15-16 ارب روپیہ ہے، یہاں ایک پروجیکٹ کی مالیت 8-9 ارب روپے اور 15-20 ارب روپے ہے. تو اب اس کے لیے میں نے اس لیے گزارش کی تھی کہ ہمیں آزمائش میں ہے، ہمیں اس پہ جو ہے وہ کسی دباؤ پریشر میں نہیں آنا چاہیے. اور ہمارے جو پی ٹی آئی کے بعض وزراء ہیں ان کے لال ٹپک رہے ہیں، وہ نوٹ بنانا چاہتے ہیں، تنخواہیں بڑھا دی، ایریا لے لیا، ٹی اے ڈی اے ڈبل کر لیا، ان کا پیٹ نہیں بھر رہا. اور بزدار صاحب کو جو ہے اس کی فرمائشیں ختم نہیں ہو رہی ہیں کیونکہ انہوں نے خرچے بڑھا دیے. خان کا جو ہے وہ بنی گالا کو بھی خرچہ پہنچانا ہے، زمان پارک کو بھی خرچہ پہنچانا ہے، اور آج جو ہے وہ 8-10 وزیر جو ہے وہ گن مین لے کے وزیر جو ہے بیٹھے ہیں. وہ گرفتاری کیوں نہیں دیتے؟ گرفتاری کے بجائے جناب ولنٹیر خان کی جیل بھرو تحریک پہ عمل کیوں نہیں کرتے؟ اس کے بجائے وہ کہاں بیٹھے ہیں؟ وہ بیٹھے ہوئے ہیں پی سی لاہور کے اندر. پی سی لاہور کا ایک کمرہ اس وقت 25,000 روپے کا، اس کی پیمنٹ کون کر رہا ہے؟ گلگت بلتستان کے خزانے کے اوپر سے. وہ شرم کرو یار، تم لوگ وہاں پہ پی سی ہوٹل میں بیٹھ کے انٹرویوز دیتے ہو تو یہ کیا؟ اس کے پلنگ سے بھی ہم واقف ہیں، اس کی دیواروں سے بھی ہم واقف ہیں. ہمیں یہ معلومات ہیں کہ آپ لاہور میں پی سی ہوٹلوں میں 30 ہزار روپے پر ڈے کا کمرہ دے کے 20 دن سے وہاں بیٹھے ہیں. لیں اپنے بل سامنے. تو آپ کے جو خرچے پورے نہیں ہو رہے ہیں. اب آپ نے پی ایس ڈی پی کے منصوبوں کو من گڑت طریقے سے جو ہے وہ استعمال کر. دوسری بات، پی ایس ڈی پی کے منصوبوں کے ساتھ جو مزاق جی بی کے اندر ہو رہا ہے، ہم نے بڑی سٹرگل کی، بڑی محنت کی ہے، پولیٹیکل کلاس نے، ہم نے سب نے مل کے اختیارات جو ہے پی اوز کو دلائے. اب آپ دیکھ لیں کہ ایک ڈیولپمنٹ کے لیے بجٹ ہوتا ہے، ایک نان ڈیولپمنٹ کا بجٹ ہوتا ہے، ایک جو پی ایس ڈی پی کا ہیڈ ہوتا ہے. یہ اصولی طور پہ یہ ہر ہیڈ کا بجٹ اپنے ہیڈ پہ خرچ ہو سکتا ہے. انہوں نے کیا ڈرامہ اپنایا ہوا ہے؟ پی ایس ڈی پی کا بجٹ جو ہے جو فیڈرل گورنمنٹ نے اینول ڈیولپمنٹ میں ریلیز میں تاخیر ہوئی ہے، پی ایس ڈی پی کے منصوبوں کا بجٹ پی ایس ڈی پی پہ خرچ کرنے کے بجائے وہ پیسے اٹھا کے انہوں نے اینول ڈیولپمنٹ کے اندر شفٹ کیا ہے، ری ایکوپ بیس پہ، برج فائنینسنگ کے نام پہ. آپ مجھے بتائیں کل اگر وہ برج فائنینسنگ کے پیسے واپس نہیں آتے تو یہ اربوں کے منصوبے تو سک ہو جائیں گے، تو تباہ ہو جائیں گے. کیا آپ نے شگر تھنگ کے پیسے، کیا آپ نے جو ہے وہ اسٹور ویلی روڈ کے پیسے، آپ نے اور جو ہے وہ گلگت نلتر ایکسپریس وے کے پیسے، اور اسی طرح آپ کے جو ہے وہ ہیزل 20 میگا واٹ کے پیسے، کیا آپ نے ری ایکوپ کر کے برج فائنینسنگ کے نام پہ آپ نے جو ہے وہ پی ایس ڈی پی کے منصوبوں پہ کے منصوبے اینول اے ڈی پی میں شفٹ نہیں کیے ہیں؟ اس دفعہ آپ نے 2.5 ارب روپیہ جب ریلیز آئی ہے تو آپ نے واپس کیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ فائنینشیل ڈسپلن کو بھی وائلیٹ کر رہے ہیں. پی ایس ڈی پی کے منصوبوں کے ساتھ مذاق مت کیا جائے. یہ 140 ارب کے منصوبے ہیں گلگت بلتستان میں. یہ لولی لنگڑی حکومت، یہ خان کے اشاروں پہ چلنے والی حکومت، یہ گلگت بلتستان میں کوہرام پیدا کرنا چاہتی ہے. لہٰذا حقائق کو درست کرنے کے لیے میں نے آپ کو بتا دیا، یہ پروجیکٹ پی ٹی آئی کی فرمائش پہ کینسل ہوا ہے، اور بزدار 2 اور اس کی وزراء کے فرمائش پہ کینسل ہوا ہے، اور پی ڈی کے اوپر دباؤ ڈالا گیا. اس نے مانا نہیں تو پہلے اس کو ٹرمینیٹ کیا گیا، وہ کورٹ سے بحال ہوا تو اس سے پوچھے بغیر سختی کے ذریعے پروجیکٹ کینسل کیا گیا. الزام ہم پہ دیتے ہیں. لعنت ہو آپ لوگوں کی سوچ پہ، اور آپ اتنی گری ہوئی سوچ رکھتے ہیں. افسوس ہوتا ہے، آپ کچھ کر کے تو دکھائیں. آپ نے کل جی بی ہاؤس کا افتتاح کیا. یہ جی بی ہاؤس بھی تو الحمدللہ ہمارا بنایا ہوا ہے، پہلے والا بھی بعد والا بھی. آپ نے 2 سال ڈیلے کیا، 23 کروڑ کا پروجیکٹ 55-60 کروڑ روپے پہ پہنچا دیا. تو ٹھیک ہے، اب آپ افتتاح ضرور کریں لیکن پروجیکٹ کو سفر مت کریں، فرمائشی بیس پہ سفر مت کریں. بمشکل یہ کام ہوا ہے. تو آپ تمام دوستوں کو، خاص طور اہلیان استور کے لیے، بلتستان کے لیے اور تمام گلگت بلتستان کے عوام میں غلط فہمی پیدا کی جا رہی تھی، جس کی ازالے کے لیے میں نے آپ کے سوال کے جواب میں یہ جو ہے آپ کے سامنے یہ ویڈیو ریکارڈ کرائی ہے. لہٰذا سارے دوست سنیں، اس کو شیئر بھی کریں، لائک بھی کریں، اور آپ اپنے کمنٹس بھی دے دیں، اور یہ پتہ چلے کہ ان کا کردار کیا ہے. اگر میں غلط کہہ رہا ہوں تو کل کٹہرے میں مجھے کھڑا کیا جائے، ان کو کھڑا کیا جائے. اگر اسٹور روڈ کی، شگر تھنگ روڈ کی ٹینڈر کے پیچھے، اس کی ڈیلے کے پیچھے وفاقی حکومت کا ایک آنے کا، حفیظ الرحمان کا ایک آنے کا، مسلم لیگ نون کا ایک آنے کا رول ثابت ہوا تو میں سیاست ڈیزائن کروں گا. آپ سب کا بہت شکریہ. السلام علیکم.